یاد رہا بلند وادنا نعرہ تکبیر، شان مصطفیٰ، مسلک حق اہل حدیث، شیر پاکستان حضرت مولانا حافظ محمد یوسف پسرونی صاحب، شاعر اسلام بابا انات حضرت مولانا حافظ عبدالوہاب صدیقی صاحب، اہلاً سہلاً مرحبا۔ شیر پاکستان شیر اہل حدیث حضرت مولانا حافظ محمد یوسف پسرونی صاحب تشریف لا چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا حمد بارک تعالیٰ کی چند اشعار آپ اب کی سماعتوں کی نظر اور چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیش کرتا ہوں، محبت کے ساتھ جاگنے کا ثبوت دیجیے گا۔ در کھول دے مولا رحمت دے، در کھول دے مولا رحمت دے، ساڑے عیب گناہ سب معاف چکر، کر کرم دی بارش ہر گئی تے، ساڑے سینے بغض تو صاف چکر، محروم نہ کر سنو رحمت تو، اج رحمت اپنی خاص چکر، اسی مننے اسی مجرم ہاں، تیرے بندے خاں سنو معاف چکر، کوئی تو آئے در الہ پر، کوئی تو آئے در الہ پر، وہ دے رہا ہے بلا بلا کر۔ وہ جو اللہ کو مانگتا ہے سجا چکے کوئی سبحان اللہ، ماشاءاللہ جاگہ دا ثبوت دیو۔ کوئی تو آئے در الہ پر، وہ دے رہا ہے بلا بلا کر، نبی جھکائیں اسی کے در پر، نبی جھکائیں اسی کے در پر، بتوں سے ہم کو ہٹا ہٹا کر، کفیل ہے وہ حسیب ہے وہ، کفیل ہے وہ حسیب ہے وہ، ہمارے سب کے قریب ہے وہ، ہمارے سب کے قریب ہے وہ، اسی سے مانگو اللہ کے بندو، اسی سے مانگو اللہ کے بندو، تم دامن اپنا بچھا بچھا کر، کوئی تو آئے در الہ پر، وہ دے رہا ہے بلا بلا کر، امیر کا بھی خدا بخی ہے، غریب کا بھی خدا بخی ہے، نوازتا ہے سبھی کو اللہ، نوازتا ہے سبھی کو اللہ، جہاں میں رحمتیں لٹا لٹا کر، کوئی تو آئے در الہ پر، وہ دے رہا ہے بلا بلا کر۔ نبی محترم جناب محمد رسول اللہ، میں بلا تخیر خطاب کے لیے دعوت دیتا ہوں شیر پاکستان میرے آقا دیا صفتاں پیاں کردہ زمانہ آئے، میرے آقا دیا صفتاں پیاں کردہ زمانہ آئے، سب سونے تو سونا حسنین دا نانا ہے، اور جنہوں پتا ساڑھا نبی سب تو سونا ہے، دو میں اچھو کے کہہ دے سبحان اللہ، میرے آقا دیا صفتاں اور اب قسم اٹھایا نے وچ گر
ओए मुखड़ा मेरे आका दा जिवें हुस्न खजाना है ओ सब सोने तो सोना हसनैन दा नाना है। और तवज्जो करना बड़ा प्यारा जुमला ओए क्यों आका मैं चाहने वर्गा सारी दुनिया जान दिए। नबी पाक दा हर दीवाना बोलेगा ओए क्यों आका मैं चाहने वर्गा सारी दुनिया जान दिए। मेरे कमली वाले दा है चन भी दीवाना है ओ मेरे कमली वाले दा है चन भी दीवाना है। सब सोने तो सोना हसनैन दा नाना है। दो जुमले सिर्फ ते मेरा सलाम है। कारी सजाद लोग सब कह रहे साने कलाम पढ़ देना बड़ी मोहब्बत नाल सुनिया जी। सिर्फ दो जुमले मेरा सलाम है। शायर कहंदा ज़हरा रसूल दी बेटी है आयशा सिद्दीक दी बेटी है। ज़हरा रसूल दी बेटी है आयशा सिद्दीक दी बेटी है। ए शजरा इको करदा है इस गल तो मुनकिर सड़दा है। तुसी ते माशाअल्लाह ठहरे बैठे होना ते तुसी ते कह दियो सुभान अल्लाह। जेड़े नबी पाक दे अहले बैत नूं मानदे ने मोहब्बत नाल कहो सुभान अल्लाह। ओए ज़हरा रसूल दी बेटी है आयशा सिद्दीक दी बेटी है। ए शजरा इको करदा है इस गल तो मुनकिर। सारे ने कहना इस गल तो मुनकर ओए इस गल तो मुनकिर सड़दा है। आते नूं दसावा मैं आका दियां बेटियां दा आते नूं दसावा मैं आका दियां बेटियां दा। ओ ज़ैनब ज़हरा कुलसूम सोनी पाक रुकैया दा। ओ ज़ैनब ज़हरा कुलसूम सोनी पाक रुकैया दा। ए दिया गल रसूल दिया नाले बहना गल बतूल दिया। ए दिया गल रसूल दिया नाले बहना गल बतूल दिया। फरमान जमी सरकार दाए इस गल तो मुनकिर ओ इस गल तो मुनकिर सड़। आखिरी जुमला है ते मेरा सलाम एक बड़ा प्यारा जुमला है जेड़ा जेड़ा सुनो से आंदा चांद वाला बैठा है खामोशी इख्तियार नहीं करेगा। शायर कहंदा है न पुत्र जो ज़हरा दे हैदर दी निशानी है न पुत्र जो ज़हरा दे हैदर दी निशानी है। अम्मा आयशा लोगो हसनैन दी नानी ओए अम्मा आयशा लोगो हसनैन दी नानी ओ जिदा ना सुन के दिल ठरदा है हर मोमिन दा दिल भरदा है। ए घराना हजूरन वरदा है। सज्जाद चौके सारे ने कहना इस गल तो मुनकिर ओ सारे ने कहना इस गल तो मुनकिर सड़दा है। ज़हरा रसूल दी बेटी है आयशा सिद्दीक दी बेटी है। ए शजरा इको करदा है इस गल तो मुनकिर